बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। स्पेशली इस वक्त जब पाकिस्तान एक बहुत बड़ी मुसीबत से गुजर रहा है, जब पूरा पाकिस्तान को आलमोस्ट 70% हमारा मुल्क जो है वो पानी में डूबा हुआ है या आगे डूबने का खदशा है और 70% के करीब आबादी जो है हमारी वो इस वक्त जो सैलाब जो है उससे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट मुतासर हो रही है। तो ऐसी सूरत में ये कौम को मज़ीद हम सब लोगों की आपकी दुआओं की ज़रूरत भी होती है। तो दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफाजत में रखे। एक चीज़ मैं इस अपनी वीडियो स्टार्ट करने से पहले, चूँकि आज की जो मेरी वीडियो है ये एक में पेन है जो मैंने आपसे शेयर करनी है और स्पेशली एक आई ओपनर भी है ये मेरी वीडियो आप लोगों के लिए कि देखें कि जब इन हालात के अंदर आपकी गवर्नमेंट, आपके हुक्मरान जो इक़दामात कर रहे होते हैं उनको आप ज़रा कीनली ऑब्ज़र्व कीजिएगा और किया कीजिएगा, क्योंकि इससे ये अंदाज़ा होता है कि इनका अल्टीमेट गोल क्या है, इनकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, ये बेसिकली ये चाहते क्या हैं, या इनका जो आप वो कहते हैं ना कि इनके अंदर पोटेंशियल जो है गवर्न करने का वो कितना है, या इनकी गुड गवर्नेंस के नारे जो हैं उनकी रियलिटी क्या है, ये इससे अंदाज़ा हो जाता है जो इक़दामात प्रैक्टिकली जो चीज़ें ये कर रहे होते हैं। तो अभी भी आज भी मेरी वीडियो इसी ही मतलब मंज़र को आपके सामने पेश करने के लिए है, जो मैंने देखा वही मैंने आपसे शेयर भी करना है। लेकिन एक चीज़ मैं डायरेक्ट या समझ लें कि एडवांस में मैं आपसे कह दूं कि जब भी कोई किसी भी गवर्नमेंट के ऊपर जब भी कोई इस तरह का डिज़ास्टर होता है, खा वो ज़लज़ले हों, खा वो कोई एक्सीडेंशल चीज़ हो जाए, खा वो सैलाब हों, तो ये इसमें किसी भी गवर्नमेंट का कोई भी ज़ाती तौर पर उसमें कोई कसूर नहीं होता। वो जानबूझ के खींच के मुसीबत को अपनी तरफ नहीं लेके आते। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये डॉलर चाहिए थे तो इसलिए पानी इधर जाने दिया तो वो जाने दिया, तो इन बातों में बहरहाल कोई हकीकत नहीं है, ना इन चीज़ों पे बिलीव कीजिए। हाइपोक्रेसी है, हर गवर्नमेंट के ज़माने में कुछ ना कुछ होता है। तो कोई भी क्या डॉलर लेने के लिए सारा, फिर ये इस तरह के इल्ज़ाम हर किसी पे लगाने पड़ेंगे। एक चीज़ जिसका हकीकत के साथ एक ताल्लुक़ भी है वो ये है कि अगर आप इन पास्ट जब आपकी गवर्नमेंट थी, माजी में बहुत सारे लोग गवर्नमेंट में रहे, नून लीग भी रही, पीपल्स पार्टी भी रही, पीटीआई भी रही, काफ लीग भी रही, जो मेरा टाइम गुजरा इसमें मैंने ये देखा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि कोई भी अगर था उस वक्त अगर कोई प्रोफेक्टिव चीज़ें की जाती तो मुमकिन है ये जो परेशानियाँ आती हैं इनकी इंटेंसिटी बहरहाल कम की जा सकती थी, लेकिन इनसे बचा किसी सूरत नहीं जा सकता था। हमारा एक तो जो जोग्राफिक हमारा जो मतलब है जोन है वो है भी इस तरह का कि हमारा सारा पानी कश्मीर से इंडिया से होकर आना होता है, तो आप उसको कितने प्रिजर्व कर लेंगे और उस पर फिर बड़ी बातें आगे की जा सकती हैं। लेकिन मेरा ये टॉपिक नहीं है। मेरा टॉपिक ये है कि पिछले दिनों मैंने एक वीडियो देखी। ये वीडियो पाकिस्तान की चीफ मिनिस्टर, आई थिंक चीफ मिनिस्टर, तो खैर जो भी है मैं उर्दू में कह देता हूँ, वज़ीर आला पाकिस्तान पंजाब जो है इस वक्त, उनकी मैंने वीडियो देखी है। वो दरिया रावी के अंदर कश्ती पर सवार थी और वो अपना एक जिस तरह उनका वो चलता है एक पूरा काफ़िला, उसमें वो वीडियो उन्होंने जब अपलोड की उनके सोशल मीडिया ने, तो साथ उन्होंने ये भी लिखा कि वज़ीर आला पंजाब सैलाब ज़दगान की मदद के लिए मैदान में उतर आएँ। अब ये देखें कि ये दरिया रावी है और जहाँ पे ये वीडियो बनाई गई है ये दरिया रावी का पुल सामने नज़र आ रहा है और ये वो जगह है जहाँ अगर किसी ज़माने में जब पानी हुआ भी करता था ना, तो ये पूरे पानी अपने मतलब पूरे जैसे कहते हैं ना पीक के साथ यहाँ से गुजरता था। ये दरिया पाकिस्तान का सबसे गहरा दरिया था। आप मुझे ये बात बताएं कि एक कश्ती आपकी लेफ़्ट साइड पे है, एक कश्ती आपके राइट साइड पे है, एक आपके फ्रंट पे है, एक आपके बैक पे है, एक यकीनन कैमरामैन की भी होगी जिसमें सारे कैमरा और टीम और सारी सेटिंग होगी, तो वीडियो बनानी थी। आप इतने एक लौ लश्कर के एक पूरे स्क्वाड के साथ दरिया में उतर गई हैं, वो भी दरिया के सबसे गहरे हिस्से के अंदर, और एक तरफ आप जो कश्ती है वहाँ पे टिकटॉकर आंटियाँ कुछ आपकी वज़ीर भी हैं वो बैठी हैं और आप उनको हाथ हिला हिला के आए टाई टाई बाय बाय कर रही हैं। तो आप मुझे ये बताएं कि क्या ये कोई अक्लमंद इंसान इस चीज़ पे बिलीव करता है कि वहाँ पे कोई शख्स फंसा हुआ था, वहाँ आप किसी की मदद के लिए गई हैं, वहाँ आप सैलाब ज़दगान को बचाने के लिए गई हैं, वहाँ दरियाए रावी के पुल के नीचे जहाँ सबसे गहरा पानी है वहाँ किसका घर था, कौन सा कोई डेरा जात थे वहाँ पे, कौन सी वहाँ पे कोई इंसान को फंसा पड़ा था जिसे निकालने के लिए मोहतरमा मैदान में उतर गई हैं। ये आप सिर्फ अपनी वीडियो बनाने के लिए उतरी हैं, सिर्फ अपनी टिकटॉक बनाने के लिए उतरी हैं, और आपको इतना भी मतलब सेंस नहीं है आप लोगों को, जो पता नहीं किस अक्लमंद इंसान ने ये बंदर के हाथों में उस तरह पकड़ा दिए हैं और मच से पकड़ा दिए हैं जो जिसको मर्जी छीलता जा रहा है और आग लगाता जा रहा है। मैंने जब वो वीडियो देखी ना, यकीन करें गुस्से के साथ मुझे हैरानगी भी आ रही थी। मैंने कहा यार ये क्या लोग समझते हैं हमें, इनकी नज़र में हम मतलब क्या है, हमारी औकात क्या है, कि हमें पता ही नहीं है, हमें खबर, हम तो गुग्गू घोड़े हैं, हमें क्या पता कि ये क्या चीज़ें होती हैं। भाई खुदा की बंदी, आप माशाल्लाह आप इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े
صوبے جو سب سے بڑا ریونیو جنریٹ کرتا ہے، جہاں کی آبادی سب سے زیادہ ہے، آپ اس کی تقریباً مالکہ ہیں، بادشاہت ہے وہاں آپ کی، اور آپ ان کو اتنا احمق سمجھتی ہیں، آپ اتنے ان کو گیا گزرا سمجھ رہی ہیں۔ آپ نے اگر مدد کرنی ہے تو آپ یہاں سے نکلیں، آبادیوں میں جہاں پہ پانی لوگوں کے گھروں میں گھس چکا ہے، آپ وہاں پہ جائیں، لوگوں کے جانور بہ گئے ہیں، وہی ان کے مال مویشی تھے جن سے وہ کماتے تھے کھاتے تھے، آپ وہاں جائیں، ان کی مدد وہاں بھی ہونی ہے۔ آپ وہاں جائیں جن کے بچے پانی میں بہ گئے، جن کے والدین پانی کے اندر بہ گئے، پوری فیملی پانی کے اندر بہ گئیں، ہزاروں لاکھوں ایکڑ فصلیں اس پانی کے اندر برباد ہو گئیں۔ آپ اپنے دفتر میں بیٹھیں، نہ نکلے پانی میں، وہاں بیٹھ کر آپ کوئی پلان بنائیں، کوئی منصوبہ تیار کریں کہ ریہیبلیٹیشن کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے۔ جن کی فصلیں برباد ہو گئی ہیں، اب گندم لگنے والی ہے، اس کا ریٹ پتہ نہیں کہاں سے آسمانوں پہ جا کر پہنچے گا، اور باقی جتنی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، کسان بیچارہ بھوکا مرے گا، اس کے پاس اور کوئی انکم کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، کوئی ذریعہ معاش نہیں اس کا، وہ کیا کرے گا، وہ کہاں جائے گا؟ جو عام غریب مزارے لوگ تھے جو انہی فصلوں سے لے کر اپنا شیئر لیا کرتے تھے، وہ تو بالکل ہی ڈوب جائیں گے، اور جن لوگوں نے صرف مویشی رکھ کر اپنا وہ گزر بسر کر رہے تھے، ان کے مویشی پانی میں بہ گئے، ان کو کیسے؟ یقیناً کوئی بھی گورنمنٹ میں کہوں پوری طرح ان کو خمیازہ نہیں بھگت سکتی، اور ان کو وہ اتنا ریہیبلیٹیشن نہیں ہو سکتی، وہ ان کی چیزیں پوری نہیں کی جا سکتی، لیکن کسی حد تک کوئی تسلی، کوئی دلاسا، کوئی رحم دلی، کوئی بھیک، کچھ خیرات، کچھ تو دینا ان غریبوں کو، کچھ تو کریں نا ان کے لیے، کوئی اتنا تو کر دیں کم از کم کہ آپ لوگوں کے جانے سے جب ان کے پاس جائیں تو وہ 2 4 5 مہینے سروائیو کر جائیں، اتنا تو پاسبلٹی ہے نا۔ آپ دریائے راوی کی گہری ترین جگہ پر جا کر بیڑی کے اندر بیٹھی اور کیمرہ مین بہترین HD کیمرہ کے ساتھ ویڈیو بنوا کر آپ ٹک ٹاک اپنی چلانے کے لیے اور بنانے کے لیے تیار بیٹھی ہیں، وہاں لوگ مر رہے ہیں، وہاں لوگ ذلیل، اور اس سے پہلے ایک وزیر اعلیٰ ہوا کرتے تھے جنہوں نے ایک لمبے سے بوٹ رکھے تھے، جب بھی وہ بارش کا پانی آتا تھا وہ پالش کر کے بوٹ نکل آیا کرتے تھے، پالش تو خیر وہ اب بھی کر رہے ہیں، لیکن اب وہ اپنے بوٹ پالش نہیں کر رہے ہیں اسی طرح کے جنہیں وہ پالش کرتے ہیں، تو اب بھی سارا کام اب بھی آپ کا سب کا خیر وہی ہے، یہ بھی ساری پالشی ہو رہی ہے جو آپ کر رہے ہیں، لیکن خدا کا واسطہ ہے اس وقت آپ کا کوئی قصور نہیں ہے، آپ کا کوئی گناہ نہیں ہے، آپ ذمہ دار نہیں ہیں اس سیلاب کے۔ یہ سیلاب نیچرل ڈیزاسٹر ہے، یہ انٹرنیشنلی جس طرح کا گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو اب موسمیاتی تبدیلیاں آ رہی ہیں، یہ یقیناً اس کی وجہ سے ہو رہا ہے، پوری قوم سمجھتی ہے، اب پڑھا لکھا نوجوان آ گیا پاکستان کے اندر، آپ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، لیکن خدا کے لیے آپ کچھ تو ڈسپلن قائم کریں نا، کچھ تو آپ شو کروائیں نا کہ آپ کی گورننس ہے، کچھ تو آپ کریں نا کہ آپ کتنے سنجیدہ ہیں، آپ کی پریورٹیز کیا ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کس طرح آپ پاپولر ہو جائیں گے اور لوگ یہ کہیں گے کہ واہ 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 وزیر اعلیٰ صاحبہ خود کشتی میں نکل آئی، نہیں بھائی، لوگ یہ کہیں گے ادھر ہم لینے گئی ہے، ہمارا ادھر مر تو ہم ادھر رہے ہیں، لوگ اس طرح کی باتیں نہیں کریں گے۔ میں عمران خان کے حق میں نہیں ہوں، میں کسی زرداری بلاول بلوول میں کسی کو نہیں جانتا، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ ہماری قوم مر رہی ہے، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ غریب ایک بہت بڑی ایک مصیبت میں پھنسنے والا ہے اس سیلاب کے بعد، یہ سیلاب تو آ چکا ہے، اس کے بعد مجھے پتہ ہے کہ مڈل کلاس طبقہ جو ہے وہ اس وقت بہت برے ایک وقت دیکھنے جا رہا ہے، اور ایون تاجر برادری، کیونکہ ہماری ایگریکلچر سے بہت ساری چیزیں آتی ہیں تو تاجر برادری کا کام چلتا ہے، وہ اب اس وقت آگے پھنسنے جا رہی ہے۔ آپ نے ریہیبلیٹیشن کے لیے، اس ملک کو چلانے کے لیے، اس ملک کی اکانومی کو سنبھالنے کے لیے اپنے اگلے 2 4 سال آپ کے لیے مسائل، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ دورے کر رہے ہیں، آپ منہ بنا کے کھڑے ہیں کہ ہمیں تو لفٹ نہیں کرائی، اور آپ ویڈیو لگانے پہ لگے ہوئے ہیں کہ یہ دیکھیں جی ہم تو بڑی ٹھاٹ باٹ کے ساتھ اجلاس میں گئے اور اب چل رہے ہیں، اور مطلب یہ میں اب میری ویڈیو کا وہ مقصد نہیں ہے، پھر یہ پولیٹیسائز ہو جاتی ہے چیزیں، میں وہ بات نہیں کرنا چاہتا، میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ٹک ٹاک کی بجائے خدا کے لیے لوگوں کی کچھ تھوڑی سی داد رسی کے لیے کام کریں، ادھر توجہ کریں، اور جو ٹیم آپ کو یہ مشورے دے رہی ہے، میرا یہ مشورہ ہے کہ خدا را اس ٹیم سے جان چھڑا لیں، یہ آپ کو غلط سائیڈ پہ لگا رہی ہے۔ اس وقت میں اگر پاکستان کی اور پنجاب کی تاریخ میں دیکھوں نا، جتنی میری عمر ہے، میرے 100 اختلافات ہیں مسلم لیگ نون کے ساتھ، میرے 1001 اختلافات ہوں گے محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ، لیکن میں یہ بالکل پوری وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ کرپشن کی کہانیاں آتی رہتی ہیں، جاتی رہتی ہیں، ہر گورنمنٹ میں آئیں، اب بھی آ رہی ہیں، ان کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں۔ اس کے باوجود اس وقت مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ بہترین کام کر رہی ہیں بطور وزیر اعلیٰ، لیکن یہ حرکتیں کر کے یقین کر لیں کہ یہ نہ صرف آپ کا امیج مزید خراب ہوگا بلکہ اس سے عوام کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہونے لگا۔ میری ایک مرتبہ پھر ان غریبوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے لیے کوئی مسیح اتارے اور ان کی مدد کرے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔